नाज़रीन, क्या आप कर्ज जैसी अजीम और बड़ी बला में गिरफ्तार हैं और आपको उससे बाहर निकलने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा है? आप काफ़ी परेशान हो चुके हैं। आज मैं आपको एक ऐसा प्यारा आसान वजीफ़ा बताने वाला हूँ जिसे हर कोई पढ़ सकता है, आप भी पढ़ सकते हैं, बल्कि यहाँ तक कि ये वजीफ़ा बच्चों को याद होता है। इस वजीफ़े की बरकत से आपकी तमाम जो कर्ज हैं वो अदा हो जाएंगे और साथ में अल्लाह ताला आपके रिस्क में बरकतें अता फरमाएगा और आपको दुनिया और आखिरत की नेमतें अता फरमाएगा। इस वीडियो के आखिर में मैं आपको एक ऐसे बुजुर्ग का वाकया भी सुनाऊंगा जिन पर 3000 दिरहम यानी 3000 सोने के सिक्के कर्ज थे। उन्होंने इस वजीफे को पढ़ना शुरू किया तो उन्हें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई और उनका कर्ज भी अदा हो गया और वो बहुत सारे मालो दौलत के मालिक भी हो गए। नाज़रीन, आपने हो सकता है कहीं पढ़ा हो या कोई वीडियो में आपने देखा हो कि कर्ज को उतारने के लिए या कर्ज से निजात पाने के लिए एक दुआ बताई जाती है, अल्लाहुम्मा क़फ़िनी बिहलालिका अन हरामिका वग्निनी बिफ़ज़लिका अम्मन सिवाक। बेशक इस दुआ को पढ़ने से कर्ज उतर जाता है। अल्लाह तबारक व ताला इसकी बरकत से हमें कर्ज से निजात अता फरमाता है। लेकिन यहाँ पर एक थोड़ी सी बात ये आ जाती है कि जो लोग अरबी पढ़ सकते हैं या ये दुआ पढ़ सकते हैं वो तो उनके लिए तो आसान है, लेकिन वो लोग जो अरबी नहीं पढ़ पाते हैं, दुआ वगैरह नहीं याद कर पाते हैं, तो फिर वो क्या करें? तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा आसान वजीफ़ा लेके हाजिर हुआ हूँ कि अगर आप उसको पढ़ना शुरू कर देंगे तो इंशाअल्लाह आपका कर्ज उतर जाएगा। ये वजीफ़ा इतना ज़्यादा आसान है कि आप चलते फिरते, उठते बैठते, सोने से पहले, सो के उठने के बाद, काम करते वक्त, यहाँ तक कि औरतें भी पढ़ सकती हैं, खाना बनाते वक्त, सिलाई वगैरह करते वक्त। तो आप ये वजीफ़ा गौर से सुनिए। आपको करना कुछ नहीं है, बस आपको चलते फिरते दरूद पाक पढ़ना है। आप आदत बना लें, सुबह शाम हर नमाज के बाद एक आदत बना लें कि आपको इतनी मरतबा दरूद पाक पढ़ना है। कौन सा दरूद पाक पढ़ना है इसकी कोई कैद नहीं है। आपको जो भी दरूद पाक पढ़ना है आप वो पढ़ सकते हैं। हर मुसलमान को, बल्कि बच्चों को भी याद होता है। एक दरूद पाक बता देता हूँ कि हो सकता है किसी को ना याद हो, तो उसकी आसानी के लिए सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन, एक बार और सुन लो, सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन। अब इस दरूद पाक को पढ़ने से आपका कर्ज तो अदा होगा, साथ में इस खास दरूद पाक की जो मैंने अभी आपको बताया, इसकी फजीलत यह है कि इसको एक मरतबा पढ़ने से रहमत के 70 दरवाजे खोल दिए जाते हैं। तो अब आपको यही दरूद पाक पढ़ना चाहिए, क्योंकि इसकी दो फजीलतें हो गई। एक तो 70 रहमत के दरवाजे खुल जाते हैं और साथ में आपका कर्ज अदा हो जाएगा। ये तो आपने सुन लिया। अब मैं आपको वो वाकया सुनाता हूँ जिसको सुनकर मतलब मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। अगर आप पर कर्ज है तो आप तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, अगर आप पर कर्ज नहीं भी है तो भी आप पढ़ेंगे, क्योंकि दरूद पाक पढ़ने के एक दो फ़ायदे नहीं होते हैं, हज़ारों लाखों फ़ायदे होते हैं, जिस पर मैं काफ़ी वीडियोस बना चुका हूँ, आप उसे देख लेना। अब मैं वो वाकया आपको सुनाता हूँ। सुन्नियों के इमाम सरकार हुजूर आला हज़रत रदी अल्लाह ताला अन्हु के वालिद मोहतरम सरकार हुजूर खातिमुल मुहक्किकीन अल्लामा नकी अली खां रदी अल्लाह ताला अन्हु अपनी मुबारक किताब तफसीर अलम नशरा में फरमाते हैं कि किताब जज्बुल कुलूब में वाकया लिखा हुआ है कि एक बुजुर्ग थे, एक अल्लाह के प्यारे बंदे थे जिन पर 3000 दीनार यानी सोने के सिक्के कर्ज थे। काजी साहब ने उनसे फरमाया कि आप 1 महीने के अंदर इसको अदा करिए। बुजुर्ग ने जब देखा कि कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा तो वो दरूद पाक उन्होंने पढ़ना शुरू कर दिया। वो सुबह शाम दरूद पाक पढ़ते, बहुत ज़्यादा दरूद पाक पढ़ते। जब महीने का आखिरी वक्त आया, यानी अभी महीना ख़त्म नहीं हुआ, कुछ दिन बाकी थे, तो ख्वाब में उनको अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई। सरकार ने फरमाया कि तुम ईसा बिन अली वज़ीर के पास जाओ, जो उस ज़माने में वज़ीर थे, उनसे जाकर कहो कि वो तुम्हें 3000 दिरहम दे दें। अब जब ख्वाब से वो बुज़ुर्ग बेदार हुए तो उनके जहन में ख़याल आया कि अगर मैं उनसे जाकर कहूँगा कि तुम मुझे 3000 दिरहम दो, तो वो कहेंगे कि भाई दलील क्या है इस बात की कि तुमने सरकार की ज़ियारत की है। तो वो नहीं गए उस दिन। फिर दूसरे दिन उनको फिर ज़ियारत हुई और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम उनके पास जाओ और उनसे कहो कि वो तुम्हें 3000 दिरहम दें।
پھر دوسرے دن آپ اٹھے اور ان کے ذہن میں یہی خیال آیا کہ اگر میں جاؤں گا تو وہ دلیل مانگیں گے تو میں کیا کہوں گا۔ تیسرے دن پھر ان کو زیارت ہوئی، دیکھیے آپ کتنی برکت ہے درود پاک کی۔ تیسرے دن پھر زیارت ہوئی، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ تم عیسیٰ بن علی وزیر کے پاس جاؤ اور اس سے کہو کہ وہ تمہیں 3000 درہم دے۔ اگر وہ تم سے دلیل مانگے کہ اس بات کی کیا دلیل ہے کہ تم نے سرکار کی زیارت کی، تو ان سے کہہ دینا کہ تم روزانہ فجر کی نماز کے بعد سورج نکلنے سے پہلے 1000 مرتبہ درود پاک پڑھتے ہو، اور یہ صرف اور صرف تم جانتے ہو اور کوئی نہیں۔ اس سے ایک بات یہ بھی پتہ چلی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب ہے۔ وہابی، دیوبندی، نجدی وغیرہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب نہیں ہے، یہ ان کو سمجھنا چاہیے۔ ہم سنیوں کا عقیدہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے علم غیب عطا فرمایا ہے، اور وہ ہمارے دلوں کے حال کو بھی جانتے ہیں۔ تو سرکار نے فرمایا کہ ان سے جا کے کہہ دینا کہ یہ دلیل ہے۔ اب جب صبح وہ بزرگ اٹھے تو پہنچے پھر ان کے پاس، عیسیٰ بن علی وزیر کے پاس، اور ان سے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مجھے زیارت ہوئی ہے، اور آقا نے فرمایا ہے کہ تم مجھے 3000 درہم دو، اور تم روزانہ فجر کی نماز کے بعد سورج نکلنے سے پہلے 1000 مرتبہ درود پاک پڑھتے ہو، اور یہ صرف اور صرف تم جانتے ہو۔ اتنا جیسے ہی عیسیٰ بن علی وزیر نے سنا تو وہ خوشی سے مچل گیا، فوراً 3000 درہم دیے کہ یہ لیجئے آپ قرض میں ادا کریے، ٹھیک۔ پھر 3000 درہم دیے کہ یہ لیجئے آپ اس کو اپنے گھر والوں پر خرچ کیجئے، اپنے بال بچوں پر خرچ کیجئے۔ پھر 3000 درہم دیے، یہ لیجئے اس کو رکھیے اور اس سے کاروبار کریے، تجارت وغیرہ کیجئے۔ یعنی 9000 درہم دیے انہوں نے کہ آپ اپنے پاس رکھو۔ اب وہ بزرگ سارے درہم کو لے کے پہنچے قاضی صاحب کے پاس، وہاں وہ شخص بھی موجود تھا جس نے انہیں قرض دیا تھا۔ قاضی صاحب کو انہوں نے واقعہ سنایا کہ مجھے سرکار کی زیارت ہوئی اور یہ سارے معاملات ہیں۔ جیسے قاضی صاحب نے یہ سنا تو فرمایا ایسا ہے، میں تمہارا قرض ادا کرتا ہوں، تم کو ادا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو جو قرض دیا تھا اس نے کہا نہیں، قرض مجھے لینا ہی نہیں ہے، میں نے معاف کر دیا۔ تو قاضی صاحب نے کہا جو میں نے 3000 درہم نکالا تھا وہ میں واپس نہیں رکھوں گا، وہ اٹھا کے انہوں نے اس بزرگ کو دے دیا۔ تو اب کتنا ہو گیا؟ 12000 درہم ان کے پاس ہو گیا۔ تو درود پاک پڑھنے کی برکت سے ان کا قرض بھی ادا ہو گیا، ان کو مال و دولت، بلکہ 12000 درہم کا مطلب سمجھتے ہو 12000 سونے کے سکے، ٹھیک ہے، اتنا مطلب وہ مالک ہو گئے اور ان کا قرض بھی ادا ہو گیا۔ تو ناظرین، اگر ہم اور آپ اگر درود پاک پڑھنے کی عادت بنا لیں گے تو ہمیں قرض وغیرہ پریشانی سے تو نجات ملے گی، ساتھ میں اللہ تعالیٰ اتنی نعمتیں عطا فرمائے گا کہ ہم نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ تو اگر آپ پر قرض ہے یا قرض نہیں ہے تو آپ درود پاک پڑھنے کی عادت بناؤ، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، کام کو شروع کرنے سے پہلے درود پاک پڑھو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرض جیسی بلاؤں سے محفوظ فرمائے اور ہمیں زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو لوگ درود پاک پڑھتے تھے تو مجھے ضرور بتائے کہ وہ لوگ پڑھتے تھے، اور جو لوگ نہیں پڑھتے تھے اب وہ شروع کر دیں گے۔ تو آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی۔ السلام علیکم۔